अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने आपको बताया था कि पीपल्स पार्टी जो कि मुनाफ़क़त भी कर रही है और इक़्तिदार के झूले भी झूल रही है, ये मुनाफ़क़त उन्हें बहुत भारी पड़ने जा रही है। 2008 से लेकर मुसलसल पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर हुकूमत बनाती आई है, एक टके का काम नहीं किया। उसके बावजूद भुट्टो ज़िंदा है के नारे पर ये लोग वोट लेते हैं, वोट ख़रीदते हैं, वडेरों को पीरों को अपने साथ मिला लेते हैं और सिंधी हारी भी इनकी साजिशों का, यानी वो दोबारा बेवकूफ़ बन जाते हैं या इस्तेमाल हो जाते हैं। जो भी होता है ये इक़्तिदार लेने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन इस बार जो पीपल्स पार्टी ने मुनाफ़क़त से काम लिया तो ये काम उल्टा पड़ चुका है। यानी नहरों वाला मामला, पानी वाला मामला इंतहाई सेंसिटिव इशू है। मैंने आपको बताया था कि ये मेन इशू है, कोई साइड इशू नहीं है। आज 4 अप्रैल है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी है। बड़ा जोशो खरोश होता है आम तौर पर जब भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से कोई इवेंट होता है या लाड़काना के अंदर उनकी बरसी होती है। लेकिन इस दफ़ा लोग नहीं गए, बहुत कम लोग गए हैं, और जो लोग जा भी रहे हैं उनके हवाले से ज़रा ख़बर सुने। ख़बर यह है कि जाम शोरों में हालात कशीदा। लाड़काना जाने वाले पीपल्स पार्टी के काफ़िलों पर कौम परस्त जमातों के कारकुनान ने पथराव किया, पैनाफ्लेक्स भी उतार दिए, पत्थर मारे और गाड़ियों के शीशे भी तोड़ दिए। तो ये सिलसिला अभी से शुरू हो चुका है सिंध के अंदर, और ये अभी आगाज़ है। देखें, वो सिंधी जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भगवान मानते थे कि ये जमहूरियत का भगवान है, बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, हमारे देश का ये हीरो है, आज वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी के मौके पर पानी नहीं पिला रहे, सबीले नहीं लगा रहे, नंगे पाँव चल के अकीदत में लाड़काना नहीं जा रहे, बल्कि जो जा रहे हैं उनको भी पत्थर मार रहे हैं और उठा उठा के पैनाफ्लेक्स, इश्तिहारात उसके टुकड़े टुकड़े कर रहे हैं। तो ये बिलावल के लिए, जरदारी के लिए, अदी फरियाल तालपुर के लिए और पीपल्स पार्टी का जो अंपायर है सिंध के अंदर, उसके लिए एक बहुत बड़ा धचका है। क्योंकि जो इस जमात ने लोगों के साथ खिलवाड़ किया है सारी उम्र, जमहूरियत जमहूरियत, इंसानी हुकूक, ख़वातीन के हुकूक, शख्सी आज़ादियाँ, फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी ये चूरन बेचा। और उसके बाद जो इनका किरदार रहा है, अब तो पीपल्स पार्टी के नज़रियाती कारकुन, नज़रियाती सियासतदान मुँह छुपाते हैं और वो सामने नहीं आते। अब मुराद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू की है, इस गुफ्तगू से ही आपको मुनाफ़क़त टपकती नज़र आएगी, आपको पता चलेगा कि ये कितने मुनाफिक हैं। सक्कर के अंदर उन्होंने गुफ्तगू की है। कहते हैं 4 अप्रैल को एक डिक्टेटर ने हमसे हमारे कायद को छीन लिया। उस डिक्टेटर ने मुल्क में क्लाशनकोफ और ड्रग्स के निज़ाम को शुरू कराया, जिसको आज तक भुगत रहे हैं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद उनकी बेटी ने मिशन को जारी रखा। हमारे खिलाफ, पीपल्स पार्टी के खिलाफ प्रोपोगेंडा किया जा रहा है, मीडिया से शिकायत है कि वो ऐसी खबरें चला रहा है। बहरहाल उन्होंने कहा कि ये डिक्टेटर था जिसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी चढ़ा दिया और मुल्क में क्लाशनकोफ कल्चर और ये जो मजहबी इंतहा पसंदी है इसे प्रमोट किया। इसमें बात में कोई शक नहीं है। लेकिन इस मुल्क के अंदर ये क्यों होता है? पिछला डिक्टेटर, माजी का डिक्टेटर, मुर्दा डिक्टेटर, उसके खिलाफ तो ज़ुबानें खोल खोल के, मुंह फाड़ फाड़ के बात करते हैं, लेकिन जो मौजूदा होता है उसके पैरों को धोकर पानी पीते हैं और कहते हैं ये शिफा वाला है, उससे इक़्तिदार मिलता है, इससे भाग जाग जाते हैं। तो यही पीपल्स पार्टी की मुनाफ़क़त है, जिसने पहले इन्हें सिंध तक महदूद किया, फिर सिंध से कराची से निकल गए इंटीरियर सिंध तक, और अब ये हालत है कि लोग इस पीपल्स पार्टी को पत्थर मार रहे हैं। दूसरी तरफ पीटीआई के अंदर भी सूरत हाल आइडियल नहीं है। अगर किसी को लगता है कि पीटीआई के अंदर बड़ा इत्तेहाद है, मैं आपको बताता चलूँ, पीटीआई के अंदर कम अज़ कम खैबर पख्तूनख्वा की हद तक 5 से 6 ग्रुप्स बन चुके हैं। ये मुस्तनद खबर मैं आपके सामने रख रहा हूँ। 5 से 6 ग्रुप्स बने हुए हैं। कोई अली अमीन गंडापुर का ग्रुप है, कोई तैमूर जफ़र झगड़ा का ग्रुप है, कोई किसी और का ग्रुप है, और सारे एक दूसरे को चीर फाड़ देना चाहते हैं। सारे, कोई एक की शिकायत लगाता है, कोई दूसरे की शिकायत लगाता है, कहीं गंडापुर का इन्फ्लुएंस है, गंडापुर खान से मुलाकात भी कर लेता है, अपनी बात भी बता देता है, इमरान खान को राज़ी करने में भी कामयाब हो जाता है। तो गंडापुर का ग्रुप ज़रा भारी है। तो इन तमाम ग्रुप्स, और ज़ाहिर है इसमें जुनैद अकबर भी शामिल हैं, खैर अभी तक
کوئی بڑا احتجاج نہیں ہوا، لیکن کوئی بڑی کامیابی جنید اکبر کے ہاتھ بھی نہیں لگی۔ اور اس طرح کی مخالفت میں، اس طرح کی گروپ بازی کے اندر جنید اکبر تو کیا، کوئی اور بھی آ جائے تو اس کے کامیاب ہونے کے چانسز نہیں ہیں۔ ہاں، مراد سعید اور دیگر جو نظریاتی لوگ ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ عمران خان کی تحریک کو چلائیں، عمران خان کی رہائی کے لیے سیریس ایفرٹ کریں، باقی سب لڑنے مرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ یہی حال پنجاب کا ہے، پنجاب کے اندر بھی کوئی آئیڈیل صورتحال نہیں ہے، کوئی استعفیٰ دے دیتا ہے جیسے حماد اظہر کا آیا، اور کوئی استعفیٰ واپس لے لیتا ہے۔ بہرحال اب ایک فیصلہ کیا گیا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اکمل خان باری نے 9 مئی کو جلسے کی اجازت کے لیے چیف سیکرٹری پنجاب کو درخواست دے دی ہے۔ تو آج 4 اپریل ہے، ابھی ایک مہینہ کوئی 4-5 دن باقی ہیں، ابھی سے درخواست دے دی گئی ہے۔ اور ظاہر ہے اس سے پہلے کتنی ہی درخواستیں دی گئیں کہ ہم نے لاہور کے اندر جلسہ کرنا ہے، اس کی اجازت نہیں ملی، ایون لاہور ہائی کورٹ بھی اس جلسے کی اجازت دینے میں ناکام نظر آئی۔ لہٰذا اجازتوں سے، جلسوں سے مسائل کا حل نہیں ہونے والا جب تک کہ پی ٹی آئی کی قیادت اپنے اندر اتحاد پیدا نہ کرے اور مؤثر طریقے سے تحریک شروع نہ کرے۔ دوسری طرف خاص طور پر سردار اختر مینگل کے کارکن تیاری پکڑیں۔ اختر مینگل نے اعلان کر دیا ہے، اور بڑا سخت اعلان کیا گیا ہے سردار اختر مینگل کی جانب سے۔ کہتے ہیں میں تمام سیاسی جماعتوں، قبائلی عمائدین، نوجوانوں، بزرگوں، مردوں اور عورتوں سے اپیل کرتا ہوں، اب وقت آ گیا کہ ہم دنیا کو اور ان لوگوں کو جو بیرکوں کے پیچھے چھپے بیٹھے ہیں بتا دیں کہ ہماری ماؤں اور بہنوں پر ہاتھ ڈالنے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اگر ہمیں گرفتار کیا گیا تو ہم پھر سے اٹھیں گے، اگر ہمیں شہید کیا گیا تو ہماری اگلی نسل ہماری جگہ لے گی۔ کوئی دھمکی، کوئی طاقت، کوئی جبر ہمیں روک نہیں سکتا۔ 6 اپریل کو صبح 10 بجے ہم کوئٹہ کی جانب مارچ کا دوبارہ آغاز کریں گے۔ ہم انصاف کے لیے مارچ کریں گے، ہم امن کے لیے مارچ کریں گے، ہم اپنے بھائیوں کے لیے مارچ کریں گے، اور سب سے بڑھ کر ہم اپنی بہنوں اور ماؤں کی عزت کے لیے مارچ کریں گے، اور ہم خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے۔ اگر ہم شہید ہو گئے تو یہ مشن ہماری آئندہ آنے والی نسلیں جاری رکھیں گی۔ پھر نجم سیٹھی کی جانب سے ایک انکشاف کیا گیا۔ ظاہر ہے سب کو پتہ ہے اڈیالہ جیل کے اندر کیا صورتحال ہے، جس طرح سے پوری اڈیالہ جیل کا کنٹرول جرنیلوں اور کرنیلوں کے پاس ہے، کیمرے اور پھر خفیہ مائکرو فونز وغیرہ لگائے گئے ہیں۔ لیکن اب نجم سیٹھی نے اس پر گفتگو کیا، کہتے ہیں کہ عمران خان کوئی کھلی بات نہیں کرتے، جب اڈیالہ ان سے کوئی ملنے جاتا ہے تو عمران خان کھل کے بات نہیں کرتے، وہ بس ہوں ہاں اچھا دیکھ لیں گے یہی کہتے ہیں۔ جس کمرے میں میٹنگ ہو رہی ہوتی ہے وہاں ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے، وہاں 100 خفیہ کیمرے لگے ہوں گے، 100، اور پتہ نہیں کہاں کہاں مائکرو فون لگے ہوں گے تاکہ جو بندہ کان میں بھی بات کرے وہ بھی سمجھ آ جائے۔ سرگوشی بھی ریکارڈ ہوتی ہے، یعنی کوئی کان کے اندر آ کے، یعنی جو کیمرے یا جو بھی لگے ہوئے ہیں مائک، ان کی سینسٹیوٹی اتنی ہے کہ آپ کان کے اندر بھی گفتگو کریں تو وہ بھی اس کو ریکارڈ کر لیں گے۔ تو یہ حالت ہے اس وقت کہ ملک جل رہا ہے، پورے ملک کے اندر لوگ احتجاجوں کے لیے تیار ہیں، دہشت گردی بڑی ہوئی ہے، مہنگائی کا مسئلہ ہے، اور یہاں پہ اڈیالہ کے اندر کیمرے لگانے ہیں، 100 سے زیادہ ایک کمرے میں لگانے ہیں، خفیہ لگانے ہیں، اور مائکرو فونز کی بھرمار کر دینی ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ قیدی نمبر 804 بول کیا رہا ہے۔ کاش یہ کیمرے سرحدوں پر لگتے، کاش یہ کیمرے ان جگہوں پر لگتے جہاں پر دہشت گردی ہو رہی ہے، تاکہ جو ہم پر مسلط لوگ ہیں ان کا جو اصل کام ہے، جو ان کا بیرکوں میں جانا ہے، جو ان کا سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے، جو ان کا دہشت گردی کو کنٹرول کرنا ہے، جو ان کا ملک میں امن بحال کرنا ہے، وہ اس کام کو لگ سکیں۔ کاش یہ ممکن ہو پائے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔